अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। भाईजान किधर जा रहे हो? पट्ठे लदन उस्ताद जी। पट्ठे लडन। ओ घा पहले नहीं सटना बाद में सटना है। रेड़े थाई खड़ा रासी। किस से बात कर रहे हो? भाई से। भाई से बात कर रहे हो? हां जी। क्या बात कर रहे हो? अच्छा, उसको बोला है कि तुम्हें ये चारा उठवाए और वो उठवाता नहीं है। अच्छा, फिर तो काम खराब है। ऐसे अभी तो नमी बहुत है, अभी सुबह सुबह आप जो है ना काम पे आ गए हो। ऐसे तो ये आगे आगे जा रहे हैं, मैं इनके पीछे पीछे जा रहा हूँ क्योंकि काम करना है, काम करना पड़ेगा। मैंने जो है ना अपनी शलवार को ऊपर कर लिया है। और हाँ यार रियात और ये तो चवाचा, मैंने इस भाई वज़ीर को बुलाया है, इधर आओ। भाई अब्दुल गफूर जा रहा है। वालेकुम सलाम जनाब। एक मिनट रुको। मुंह में क्या है? इसमें यहाँ पे क्या है? ये तम्बाकू है। तम्बाकू क्या होता है? ये इसने बीड़े का फक्का मारा हुआ है। मुझे लगता है इसने बीड़े का फक्का मारा, ऐसे बीड़े का फक्का मारा हुआ है। तो ये भाई साहब अभी ये देखें, ये हमने जो है ना वो तोरिया, राया, किनौला इसको बोलते हैं हम। तो ये हम जो है ना इसको रेडी पे लोड कर रहे हैं। तो ये हमने जो है ना राया का लाइन वार, यानी कि बीच में एक लाइन थी चारे की और एक लाइन राये की थी। देखें तोड़, यानी कि आगे तक देखें कैसे एक उधर एक बीघे में हमने 4-5 लाइनें खड़ी की थी। और देखें नमी है अभी चारे में, सुबह सुबह का टाइम है। तो हम जो है ना बेईमानी वाला थोड़ी खाओ ना। अच्छा, ये फक्का सुबह सुबह आपने रोज़ा क्यों नहीं रखा? क्या वजह है? उठाओ, शाबाश, गुड, वेरी गुड। भागते ध्यान आओ। तो ये हमने लोडिंग कर ली। देखें छोटा सांड जो है ना वो कैसे खा रहा है चारा। हमारा ये लोडिंग हो गया और एक जो है ना अभी थोड़ा सा पड़ा है, वो हमने वो तो मैं आपको बता रहा था कि ये राया यानी कि तोरिया हमने इस तरह हमने यानी कि इसको हमारा राया वो ज़ाया भी नहीं हुआ चारा और हमने चारा भी ज़ाया नहीं हुआ और तोरिया भी यानी कि हमें मिल गया। इसका तेल बना के जानवरों को पिलाएंगे, ख़ुद भी लगाएंगे, इस्तेमाल करेंगे। यानी ये एक तंबा जो है ना ये रहता था हमारा। तो सुबह सुबह का टाइम है ये, क्योंकि सुबह सुबह जो है ना ये नमी होती है तो ये जो है ना ज़ाया नहीं होता, गिरता नहीं। ये तो एक लड़ बना लवणाई तो बेहतर आई है। ओ बस तंगा वेला कीतिया सो है। तो ये बचता था। मैं तेन उसले आखा भी तू आ लगे चाहिए फलारा लवेला कर लूँगा है ले चलो।
وہ چال حسین کی چوکی رکھ دی آج تو ہم کو نزلہ زکام بخار ہمارا جو ہے نا وہ حالت بہت خراب ہے آج ہماری. ہم کو آج تو یہ نا ہم نے یہ دیکھیں ہمارا چارہ بھی ہے اور توریا بھی ہم کو مل گیا تو فائدہ ہو گیا, ڈبل فائدہ ہو گیا, ٹینشن نہیں بنی. تو اب یہ والا پلو ہوگا, اس کے بعد جو ہے نا اس کے بعد ہمیں یہ والا پلو لینے کے بعد یہاں پہ ہم اور چارہ کاشت کریں گے انشاءاللہ. تو یہ کیسے بھائی صاحب, میں نے اس کو بولا تھا کہ آپ نے پلی اور بڑے والی لے لو تو وہ لے نہیں آیا, ابھی خود بھی ہلاک ہو رہا ہے اور مجھے بھی ٹینشن دے رہا ہے. ہاں جی, تو ابھی ہمارا اور بھی پڑا ہوا ہے. اگر بڑے والی پلی ہوتی وہ جیسے وہ والا ادھر ہم نے وہ لگایا ہے تو بھائی جان آپ سے گانٹھ بھی نہیں دی جا رہی, کیا وجہ ہے آج آپ کو, کیا ٹینشن ہے؟ کوئی ٹینشن نہیں. ٹینشن ہے, کوئی نہ کوئی ٹینشن لگتی ہے. سارا توریا نیچے گر رہا ہے, ایسے نہ گر نہیں رہا. میں تو آدھا ہی ایک چکر بھی چکر ہوئے پیئر ہوئی میں ہے کہ چاہی چلوں. بھائی صاحب نے کس طرح اٹھایا, اس کو گیا نا, اٹھ تو گیا, کہتا ہے اٹھ تو گیا. اٹھا لیا ہے تم نے یار, یہ اس طرح بولو. بوڑھا آدمی نہیں یار. بوڑھا آدمی کہاں سے بوڑھے ہو, ابھی تو جوان ہو, ابھی تو تمہاری شادی بھی نہیں ہوئی ہے. آپ کرانی ہے. آپ کرانی ہے, اچھا. ابھی اس کو باندھو گے یا نہیں باندھو گے؟ باندھنا پڑتا ہے تو کروں کی ہے. میں نے تجھے کہا بھی ہے کہ یہ پڑا رہے, اس کو تم رکھ دو, یہ دوسرا چکر ہمیں کرنا پڑے گا بھائی صاحب. جو آ گیا وہ تو لگا جائے گا. تو آگے کیا مکھیاں آ رہی ہیں, کیا ہو رہا ہے کیمرے میں؟ تو رسا پھینکوں پیچھے سے, تو یہ والا رسا پڑا ہوا ہے تو یہ ہم پھینک رہے ہیں. دیکھ وہ جیسے بیل کا پکڑنے کے لیے وہ پھینکتے ہیں, تو یہ باندھ دیا گیا. ابھی جو ہے نا اس کا ہم واپس اس کا کاٹ لگائیں گے اور واپس چلے جائیں گے. تو دوست امید ہے کہ ہماری ویڈیو یہ آپ کو اچھی لگی ہوگی, تو جڑے رہیے ہمارے ساتھ, ہم آپ کو اچھی ویڈیو دکھاتے رہیں گے. آج ہمیں نزلہ ہے, ہم نے سر پہ پگ باندھی ہوئی ہے, تو کھانسی بھی آ رہی ہے تھوڑی تھوڑی, تو بخار بھی رات کو تھا. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. اوکے بائے, تھینک یو ویری مچ. کٹ لگاؤ, شاباش, کٹ لگاؤ. کیسے کٹ لگا رہا ہے, اور کیسے واپس آ رہا ہے. ایک گاڑی بھائی اور دو تھبیاں پر پئی ہیں. اچھا, دو تھبیاں پر. اوکے.